बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुफरान अहमद चिश्ती और आप देख रहे हैं हक न्यूज़। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। लाहौर हाई कोर्ट ने शहबाज शरीफ की 17 जून तक अबूरी ज़मानत मंजूर कर ली। लाहौर हाई कोर्ट ने नैब को अपोजिशन लीडर को गिरफ्तार करने से रोक दिया। अदालत का शहबाज शरीफ को 5 लाख रुपए के मुचलके जमा करवाने का हुक्म। नैब लाहौर ने शहबाज शरीफ को 9 जून को दोबारा तलब कर लिया। नैब की शहबाज शरीफ को तमाम रिकॉर्ड साथ लाने की हिदायत। शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा है कि शहबाज शरीफ पर आज तक एक इल्ज़ाम भी साबित नहीं हो सका। शाहिद खाकान अब्बासी का नैब से कैमरा लगाकर शहबाज शरीफ की तफ्तीश करने का मुतालबा। उन्होंने कहा कि अवाम के सामने तफ्तीश हो तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। एहसन इकबाल ने कहा कि अपोजिशन लीडर को बजट इजलास में शिरकत से रोकने के हथकंडे हैं। हुकूमत ने मुल्की मईशत की ईंट से ईंट बजा दी है। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह को भी नैब का बुलावा आ गया। जाली अकाउंट्स और सोलर लाइट्स केस में कल रावलपिंडी ऑफिस में तलब कर लिया गया। मुराद अली शाह को तीसरी बार तलब किया गया है। एक बार वो पेश भी हो चुके हैं। महंगाई के सताए अवाम के लिए एक और बड़ी खुशखबरी। मौसम गर्मा में गैस बहरान से बचने की कीमत चुकाने का वक्त आ गया। घरेलू सार्फिन को फराहम करदा RLNG की मद में 73 अरब रुपए वसूल करने का फैसला। नवंबर 2019 ता मार्च 2020 घरेलू सार्फिन को महंगी RLNG फराहम की गई। सार्फिन से इजाफी वसूली नागुज़ीर करार। पेट्रोलियम डिवीजन ने समरी ECC को अरसाल कर दी। सुप्रीम कोर्ट ने पेशावर BRT मंसूबे पर सवालात उठा दिए। जस्टिस उमर अता बिंदयाल ने कहा, BRT मंसूबे की शफाफियत का जायजा लेंगे। BRT मंसूबे का तामीराती ठेका कैसे दिया गया ये भी देखेंगे। जस्टिस उमर अता बिंदयाल ने कहा, KP हुकूमत ने कहीं अधूरे मंसूबे पर अरबों रुपए तो खर्च नहीं कर दिए, कहीं मंसूबा बगैर तैयारी के शुरू तो नहीं किया गया। तकमील में ताखीर का भी जायजा लेंगे। अदालत ने FIA को तहकीकात से रोकने के हुक्म इम्तनाह में तौसीह कर दी। बैरून मुल्क से पाकिस्तान आने वाले मुसाफिरों को घर में क्वारंटीन करने की इजाज़त मिल गई। डॉक्टर मोईद यूसुफ ने कहा, मुसाफिरों के पाकिस्तान आमद पर कोरोना टेस्ट होंगे। टेस्ट के नताइज का इंतजार किए बगैर मुसाफिरों को घर भेज दिया जाएगा। 10 जून तक 20,000 मुसाफिरों को वतन वापस लाया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार कहते हैं, एहतियात का दामन थाम कर कोरोना के साथ जीना सीखना होगा। उस्मान बुज़दार ने कहा कि कोरोना से बचने के लिए मास्क, सैनिटाइजर्स और समाजी फासला ज़रूरी है। दुकानदार नो मास्क नो सर्विस की पॉलिसी पर अमल करें तो कोरोना का फैलाव कम होगा। स्विंग के सुल्तान वसीम अकरम की जिंदगी की 54वीं इनिंग्स मुकम्मल। वसीम अकरम को वनडे में सबसे ज्यादा विकेट लेने का एजाज हासिल है। ICC और PCB की भी साबिक फास्ट बॉलर को सालगिरह पर मुबारकबाद। खबरों की तफसील एक शॉर्ट ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। कोरोना वायरस से डरना नहीं, लड़ना है। सिंध में जाली डोमिसाइल नौजवानों के हुकूक पर डकैती है। इसके बारे में एहतजाजी मुजाहरा किया गया। तफसीलात जानते हैं मोहम्मद अली मेमन की इस रिपोर्ट में। सेवन शरीफ में सेवन शरीफ सोशल फॉर्म सेवन शरीफ के सदर मोहम्मद अशरफ सोलंकी, एडवोकेट नजमुद्दीन जत्तोई आज़ाद, मंसूर चन्ना, आफ्ताब अहमद सोलंकी, कमालदीन खास के अली, खादम हुसैन सोलंकी, KB मला, अब्दुल हफीज सोलंकी, एडवोकेट आसिफ सियाल, जवार सफदर गाड़ी और दूसरी तहसील सेवन शरीफ के नौजवानों की सरबराही में सिंध में बुक्स डोमिसाइल और
سندھ میں غیر ملکی کی آمد اور دوسروں صوبوں کے بنے ہوئے جعلی ڈومیسائل اور سندھی نوجوانوں کے حقوق پہ ڈکیتی کے خلاف احتجاجی ریلی دھمال چوک سے نکال کر کلندری پریس کلب 7 کے سامنے دھرنا دے کر احتجاج کر کے نعرے بازی بھی کی۔ کیمرہ فراز مینگل کے ساتھ محمد علی میمن، حق نیوز 7 شریف۔ خیرپور ناتن شاہ میں تھانہ بوڑی پولیس کی زیادتیوں کے خلاف شہریوں نے پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ تفصیلات جانتے ہیں احمد حسین چانڈیو کی اس رپورٹ میں۔ خیرپور ناتن شاہ کے علاقے بوڑی کے رہواسیوں نے باثر SHO اور بوڑی پولیس کے خلاف پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ اس موقع پہ مظاہرین کا کہنا تھا کہ بوڑی پولیس جي SHO اختر حسین لاشاری وڏي پولیس ٽالو ساڻ ڪري اسانجي ڳوٺ علي اڪبر شاہ تي چڙهائي ڪري اسانجي گھرن ۾ ٻُگن جي گھرن ۾ کائي پيو ۽ اتي ننڊ ۾ سُتل عورتن جي مٿان تشدد ڪرڻ کان پوءِ اسانجي منهنجي ڀاٽي جي مڙس بخشل ۽ ان جي ٻن پٽن ذوالفقار مختار سميت ان جي ڏير آچر ۽ ان جي پٽ منير کي گرفتار کڻڻ سان گڏ گھرن ۾ پيل پيتيون ٽوڙي انهن مان سونا زيور روڪ رقم کڻي ورتي جڏهن ته وڏي رقم جو جيڪا رقم هي غريب مسڪين ماڻهو اسانجا غريب مسڪين ماڻهو آهن कंहिं बि वॾे फसाद जहिड़ा न आहिनि उन्हनि खे खामखा तंग करे रहिया आहिनि कंहिं वॾेरे जे चवण ते। असांजो आहे जी सिंध खां मुतालबो आहे त हिन धाड़ियल रहज़न SHO अख्तर लाचारी ان کا مطالبہ ہے IG سندھ اور DIG حیدرآباد اور SSP دادو تو فوری چیز کا نوٹس لیتے ہوئے SHO کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ احمد حسین چانڈیو، حق نیوز، خیرپور ناتن شاہ۔ میروا گورجانی اسسٹنٹ کمشنر کے ہمراہ ماسک اور ہینڈ گلوز کی مہم کا آغاز کیا گیا۔ تفصیلات جانتے ہیں مظہر حسین گورجانی کی اس رپورٹ میں۔ جی، میروا گورچانی میں اسسٹنٹ کمشنر سجابہ سید اصغر شاہ اور دولت مالی سجن رائمو کے ہمراہ میروا گورچانی میں ماسک اور ہینڈ گلوز کی مہم کی شروعات کی گئی۔ دوسری جانب میروا گورچانی کے شہریوں کا کہنا تھا کہ گورنمنٹ کی جانب سے ہمیں ماسک ہینڈ گلوز دیے جائے تاکہ ہم اپنے کرونا وائرس کی وبا سے ہم بچ سکے۔ حق نیوز میروا گورچانی۔ میڑ تحصیل کے علاقے رادھن ولیج میں نہاتے ہوئے 14 برس کا نوجوان ڈوب کر جاں بحق ہو گیا۔ تفصیلات جانتے ہیں غلام حسین پہور کی اس رپورٹ میں۔ جی، میڑ تحصیل کے رادھن ولیج میں رائس کنال میں نہاتے ہوئے 14 برس کا سید کاشف شاہ ڈوب کر جان بحق ہو گیا۔ گاؤں مکینوں کی جانب سے اپنی مدد آپ کے تک 1 گھنٹہ تک نوجوان کو ڈھونڈتے رہے، جس کے بعد لاش برآمد کر لیا۔ جان بحق نوجوان رادھن کے سرکاری اسپتال لایا گیا، جہاں پر ڈاکٹروں نے ان کے موت کی تصدیق کی، جبکہ ایمبولینس نہ ملنے کے باعث نوجوان کی لاش کو پولیس موبائل پر رادھن ولیج لایا گیا۔ گاؤں پہنچنے پر سینکڑوں گاؤں مکین پہنچ گئے، جبکہ گھر مالکان میں کوہرام مچ گیا۔ ایسے واقعے کے بعد علاقے میں سوگ کا ماحول چھا گیا ہے۔ غلام حسین پنور، حق نیوز، میہر۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے حق نیوز۔